if you are not going to eat, someone is going to eat. अगर तू नहीं करेगा तो कोई कार्निवोरस तुझे खा जाएगा, अगर तू खाएगा नहीं तो कोई तुझे खा जाएगा आके. So you have to learn to survive and thrive and strive for your destinies. इसलिए आगे की शुरुआत वो जज्बात और जख्म दुख तकलीफों से होते, वो वैक्यूम से होते, आगे वो प्रिंसिपल्ड हो. मगर एक टाइम पर उसूल पर चलते चलते भी थक जाएगा. आज वो बात जाएगी इससे भी आगे. उसूल भी थक जाएंगे, उसूल भी बोर हो जाएंगे, उसूल भी वही बातें करते करते दिल थक जाएगा उसूलों पे. नया जख्म चाहिए, नया दर्द चाहिए, नया कर्ब चाहिए, नया गम चाहिए और नया हम चाहिए. और ये सब नया करने के लिए नई जंग चाहिए, नया दुश्मन चाहिए. हम नहीं कहते ला ततमन्नु लिकाल उदुफ के तहत नबी ने फरमाया अलैहिस्सलाम दुश्मन की तमन्ना मत कर, मगर जिस दिन तू कदम बढ़ाएगा मजीद आगे वो खुद तेरे करीब आ जाएंगे. तो नए जख्म तुझे मजीद ताजा करेंगे पुराने जख्मों को और अपनी आइडियोलॉजी को रिवाइव करने के लिए. चलता जा, रुक नहीं. इसका फॉर्मूला ही यही है, रुकना नहीं, चलता जा. दुनिया अपने राज खोलती जाएगी. अल्लाह के मौजे तुझे ऐसा इल्म देंगे कि तू सोच नहीं सकता. और फिर तू उस पोजीशन पर आएगा और कहेगा उनसे जो साहिल पे ही मर गए, बल कज़्ज़बू बिमा लम युहीतु बिइल्मिही. उन्होंने झुठला दिया इंकलाब के रास्ते को क्योंकि उनकी अकल और इल्म समझ नहीं सकी उन डायनामिक्स को जो चलने के बाद आती. तू समंदर के तूफानों में लड़ते हुए साहिल पे बैठे हुए कायरों को इशारों की लैंग्वेज नहीं सिखा सकता बेटा. तू सिर्फ दावत दे सकता है. अगर वो आएगा, दुनिया के इस समंदर से हर किसी को वैसे ही जाना है जैसे सब गुजरते हैं. फॉर्मूला है कीप हैंगिंग ऑन टू समथिंग, स्टिक टू समथिंग. पकड़ के रख, तुझे आगे वो मिलेगा जिसके तहत तू जल्दी कर जाएगा. इसलिए तो कहते हैं पहला करोड़ बनाना बहुत मुश्किल होता है, दूसरा करोड़ आसान हो जाए. फिर अगला 2 करोड़ बनाना बहुत मुश्किल होता है, अगला 8 बनाना आसान हो जाए. पहले 10 लोग जमा करना बहुत मुश्किल होता है, तेरी मौत हो जाएगी उसमें. अगले 10 बनाना आसान हो जाएगा क्योंकि वो सारे लॉक्स तू खोल चुका होगा. 2 बंदे पकड़ने के, 2 लाख बनाने के लिए, 2 कंपनियां, एक कंपनी खड़ी करने में, एक ऑर्गेनाइजेशन खड़ी करने में तुझे जो साल लगेंगे दूसरी आसानी से बन जाएगी. फिर 2 के बाद जब सैचुरेशन पॉइंट आएगा तो अगले 2 ऐसे होंगे कि तेरी रूह की चीखें निकाल देंगे. लेकिन फिर अगली 4 बनाना आसान हो. जितना चीरता हुआ जाएगा उतना इस कायनात के राज खोलता जाएगा और कभी नहीं समझा सकेगा उनको जो पीछे ही रह गए. इसलिए माय लास्ट लाइन टू योर आंसर इज, हर बात हर किसी को समझाई नहीं जाती और बताई भी नहीं जाती. उसके लिए उसे आगे आना पड़ेगा. प्री रेक्विजिट ही दुनिया के राजों को जानने का इनिशिएटिव्स और फैसले हैं. कामयाबी के लिए कौन सा जज्बा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खौफ का या फिर उम्मीद का? दोनों ही मेरी नजर के अंदर प्राइमरी नहीं है. ना आगे की उम्मीद, ना पीछे का खौफ. असल चीज जो इंसान को चलाती रहती है वो है रास्ते का हुस्न. रास्ते का हुस्न होता है, मंजिल की चाहत नहीं. मंजिल की चाहत थका देगी, मंजिल का इंतजार थका देगा. क्योंकि कुछ मंजिलें सदियों के बाद मिलती, कुछ मंजिलें अपनी जिंदगी में मिलती ही नहीं हैं. मंजिलों को अगर सामने रखेंगे तो रास्ते थक जाएंगे और रास्तों को सामने रखेंगे तो मंजिल नाराज हो जाएगी. दोनों का ख्याल रखेंगे तो वो पीछे वाला साहिल पे बैठा हुआ डराना लग जाएगा. ना पीछे का डराएं क्योंकि उसमें फेलियर का खौफ आ जाएगा उसमें. और ना आगे की ऐसी पागलों वाली उम्मीद दें कि आगे टूटे तो डिप्रेशन में चला जाए. रास्ते का हुस्न समझाएं अगलों को चलने का. उस रास्ते पे जो राज अफशा होंगे, उस रास्ते पे जो बातें पता चले, उस रास्ते पे जो अपने पोटेंशियल की लिमिट पता चले, उस रास्ते पे जो तगय्युरात आएंगे, जो चेंजेस आएंगी, जो नए लोग मिलेंगे, अपने नफ्स की बदलती हुई हालतों का जो तज्जिया हो, जो अपने नफ्स के बदलते हुए अपने कंफर्ट जोन्स को छोड़ने की जो एंजॉयमेंट है, जो दर्द है उसका, अपने कन्वीनियंसेस को छोड़ने के जो दर्द है उसका, अपने घरों से निकलने का जो सलमान फारसी अगर मंजिल की आड़ में रहते हैं, मंजिल तो थी दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात, लेकिन रास्ते का जो पेन था
کہ ایک دن میں ملوں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس کے لیے کہاں کہاں انہوں نے مار نہیں کی. تو وہ درد جب آتا وہ اور ان میں ہمت پیدا کرتا, وہ تکلیف انہیں اور کنسسٹنٹ کرتی. تو رستوں کے اندر جو آپ کے ساتھ ہونا ہے اس کو انجوائے کریں. جو رستوں کے آگے منزلیں ہیں اور اس کا سوچیں گے تو تھک جائیں گے, کیونکہ کچھ ویژن 10 سال کے ہوتے ہیں اور کچھ 100 سال کے ہوتے ہیں. تو میری نظر میں آگے کا پیچھے کا خوف اور آگے کی امید کے بجائے اسے یہ بتائیں کہ زندگی کا حسن ہی مشاہدہ ہے, تجربات ہے. یہاں رہو گے تو پیچھے والا جو تم سے پیچھے والا ہے جب وہ نکلے گا تو تمہیں رونتا ہوا نکل جائے. اور اگر یہاں رہو گے تو وہ کشتی کو دیکھتے ہوئے کہ وہ کہاں تک جا رہی ہے حسرت مار دے گی. پیچھے سے آگے, بلکہ آگے والے کی حسرت اور پیچھے والے کا خوف کہ وہ رونگتا بنا چلا جائے. یہ زندگی اگر گزارنی ہے, کنواں مبارک ہو آپ کو. اگر اسی کنویں میں رہنا ہے جہاں برادری, اپر مڈل کلاس, ایلیٹ کلاس, ذاتیں, فرقے, مسلک, زبانیں, ملک, پیسہ, حیثیت, اسٹیٹس, ایجوکیشنل کلاسز, او لیولز, میٹرک, فورن یونیورسٹیز, پیسہ, دولت, کیپٹلسٹ, کمیونسٹ, سوشلسٹ اور لیفٹ ونگ, رائٹ ونگ, لبرلز, الٹرا دیندار, فلاں, ایکسٹریمسٹ, تکفیریز, انہی کلٹس کے اندر اگر رہنا ہے, مبارک ہو آپ کو. رہیں کلو حزب بما لدیہم فرحون میں, کریں انجوائے اپنے اپنے گروپ. زندگی تو وہ ہے جو اپنے اوپر سے غلاف اتار کے جائے, ڈرتا ہوا بھی جائے مگر جائے, ایکسپلور کرے. اگلے کے محل میں بیٹھ کے ہی تو چائے پینے کا مزہ ہے بھائی جان. اگلے کہتے ہیں نا, اٹ از اے پریویلیج ٹو ڈائن ود یور اینیمیز آن دا ٹیبل. دشمنوں کے ساتھ کھانا کھانے کا مزہ ہی کچھ اور. اپنوں کے ساتھ بیٹھ کے, گیدڑوں میں بیٹھ کے ہی اگر اپنا شیر پانا دکھا, باہر نکل. شیر اپنی ٹیریٹری کلیم کرتا ہے, جاتا ہے اور اپنا اثر چھوڑتا ہے, اپنا رنگ چھوڑتا ہے. تو لوگ گئے مگر ان کے ہو گئے, لوگ گئے اور ان کے ہو گئے, اور کچھ پیچھے رہ گئے اور پیچھے کو ہو گئے. نکلا ایک پارٹی نکلی نہیں, اور جو نکلی وہ آگے کی ہو گئی. اپنا اصل, اپنا کلچر, اپنی بنیاد, اپنا دین بھول گئے, اور جو پیچھے رہے وہ ان اپرچونٹیز کو ہنٹ ہی نہیں کر سکے. اور کاش اگر مگر, چونکہ چنانچہ کی ایک تحریک چل رہی ہے اور ایک جگہ کے اوپر تردید اور رد کی تحریک چل رہی ہے. یہ غلط ہے, یہ غلط ہیں, یہ غلط ہیں. دیکھا ہم نے کہا تھا اور جاؤ اور جاؤ اور نکلو. یہ ایکسپیریمنٹیشن کرانے والے, یہ خودی کی آس کے اندر لڑکوں کی زندگیاں برباد کرانے, اور جاؤ ان کے پیچھے اور نکلو. اور وہ بیٹھے رہیں گے اپنے حلقوں کے اندر. مرنا تو سب نے ہے, سب نے مر جانا ہے. If you want to enjoy your life, take the initiative. ہار گیا تب بھی تجربہ آ جائے گا, جیت گیا تب بھی تجربہ آ جائے گا, لیکن کم سے کم ایک خلش تو نہیں ہوگی نا کہ میں نے فیصلے نہیں لیے. فیصلے ہوتے ہیں جو لوگوں کو بناتے ہیں, اللہ بناتا ہے فیصلوں کے. It is your decision. دکھ کی بات ہے, فیصلے نہیں لیے لوگوں نے, فیصلے نہیں.